अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। इस बात में कोई शक नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए नबी और रहमत बनाकर भेजा गया, क्योंकि आपका जिक्र तमाम इब्राहिमिक रिलीजन यानी तौरात और ज़बूर के अंदर आपके नाम अहमद के साथ पेशन गोई के तौर पर मौजूद है। मगर जो पादरी और रब्बी इन असल तालीमात के अंदर रदल बदल करके अपनी मर्जी और फ़ायदे का मतलब निकालते हैं, वो आज तक हिदायत से महरूम हैं। मिसाल के तौर पर यहूदियों की मिसाल ले लें, जो कि आज भी दीवार गिरिया यानी दूसरी बार हैकल सुलेमानी की तबाही में बच जाने वाली दीवार को मुसलमानों के लिए खाना काबा जितना मुकद्दस जानकर इसके सामने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम बार बार पुकारते हैं। हिको ममतकीम वखुल्लो महमदीन ज़ेदोदी व ज़रई बनोत यरूशलाइम हिको ममतकीम वखुल्लो महमद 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 महमदीन। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब यहूदी कौम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना पैगंबर मानती है, ना रसूल और ना इनकी तालीमात पर यकीन रखती है, तो आपका नाम मुबारक बार बार इनकी मुकद्दस तरीन दीवार के सामने यूं लेने पर आखिर मजबूर क्यों है? इसे समझने के लिए आपको पहले ये जानना होगा कि ये कौम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर आखिर यकीन क्यों नहीं रखती। दुनिया की पहली अलामी किताब तौरात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से तकरीबन 4000 साल पहले मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई, और यहूदी कौम दरअसल इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे इसहाक अलैहिस्सलाम, उनके बेटे याकूब अलैहिस्सलाम और फिर उनके बेटे यहूदा की नस्ल से हैं। याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल भी था, इसीलिए इनकी औलाद को बनी इसराइल भी कहते हैं। इनके एक बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, जिन्हें मिस्र के अंदर लोगों की हिदायत के लिए पैगंबर बनाकर भेजा गया, जबकि याकूब अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई यहूदा की नस्ल से ये नस्ल आगे बढ़ी, और इसी की निस्बत से इस कौम को यहूदी कहते हैं। ये बनी इसराइल कौम खुद को चूजन पीपल ऑफ गॉड यानी खुदा की लाडली उम्मत भी कहती है, और इन्हें इस चीज़ पर बहुत ज़्यादा गरूर और तकब्बुर था कि हर एक पैगंबर इन्हीं की नस्ल से आया और क़यामत तक इन्हीं की नस्ल से आता रहेगा, और दुनिया में सिर्फ यही कौम खुदा की चहेती कौम है। और ये तकब्बुर आज तक कायम है, क्योंकि यहूदी कौम अपने अलावा बाकी लोगों को सिर्फ जानवर, गायें, भैंस या चूंटियों से ज़्यादा अहमियत नहीं देती। उनके मुताबिक सिर्फ यही लोग इंसान हैं जिनके हकूक़ हैं, क्योंकि जानवरों के तो कोई हकूक़ नहीं होते। मगर इनको असल तकलीफ उस वक्त पहुंची जब इनकी शरीयत या खुदा के पैगाम के अंदर, जिसमें यहूदी उलमा ने अपनी मर्जी के मुताबिक रदल बदल करके अपने ही लोगों पर जुल्म करने के लिए मुख्तलिफ किस्म के कानून बना रखे थे, अल्लाह ने इसे मनसूख करने के लिए अपने नबी और रसूल इनमें ईसा अलैहिस्सलाम की सूरत में भेजा। याद रखें कि पैगंबर और रसूल में फ़र्क होता है। रसूल वो होता है जो कि नई शरीयत और अल्लाह का कानून या इसकी किताब लेकर इंसानों की हिदायत के लिए मबूस होता है, और जब वो अपनी रिसालत का ऐलान करता है तो तमाम पिछली शरीयत या कानून ख़त्म हो जाते हैं, और जो कौम भी इसे ना माने उस पर अल्लाह का अजाब नाजिल होता है। रसूल कत्ल भी नहीं हो सकते, क्योंकि अल्लाह खुद इनकी हिफाजत करता है, जबकि पैगंबर सिर्फ इस रसूल की भूली हुई तालीमात को दोबारा याद करवाने और लोगों को हिदायत पर लाने के लिए आते हैं। जब ईसा अलैहिस्सलाम नई शरीयत यानी कि अंजील मुक़द्दस लेकर आए, तो इसका मतलब कि तौरात जो कि टेम्पर्ड फॉर्म या रद्द-बदल के साथ मौजूद थी, वो मनसूख हो गई, और अब तमाम यहूदी उलमा को अपनी कुर्सी, अपना रुतबा, शान व शौकत और माल दौलत जाता नजर आने लगा, और वो भी एक नौजवान के हाथों। लिहाजा इन्होंने साजिश करके ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर लटकाने की कोशिश की, मगर अल्लाह ने इन्हें जिंदा आसमानों पर उठा लिया, क्योंकि अल्लाह ने अपने रसूलों की हिफाजत का वादा किया है। और ये साजिश यहूदी उलमा ने यह की थी कि अपनी मर्जी की तावील निकाली कि तौरात के अंदर जिस मसीहा की बजाय दज्जाल का जिक्र है, वो दज्जाल दरअसल यही शख्स यानी ईसा अलैहिस्सलाम है। नाउज़ुबिल्लाह। ये आज से तकरीबन 2000 साल पहले का टाइम है। अब जाहिर है कि इन लोगों ने अल्लाह के रसूल का इनकार किया था, तो अल्लाह का अजाब इन पर यह आया कि इनसे लाडली उम्मत का टाइटल छीन लिया गया, इन्हें दुनिया में लावारिस छोड़ दिया गया। हैकल सुलेमानी पर दूसरी बार हमला हुआ तो इनका घर फ़लस्तीन भी छिन गया। ये दुनिया में ऐसे दरबदर होकर रह गए कि आज तक कभी इकट्ठे नहीं हो सके। अब जाकर इसराइल में एक बार फिर से दुनिया भर के यहूदियों को लाकर आबाद किया जा रहा है, ताकि एक बार फिर से वो ग्रेटर इसराइल बनाकर एक बार फिर से अपने खोए हुए रुतबे को और पूरी दुनिया पर बादशाहत को हासिल कर सकें, जैसा कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में थी, और जो उनका हक भी है, यानी जानवरों और कीड़ों मकोड़ों पर हुकूमत करना। अब जब इस लाडली उम्मत से इसका गरूर छिन गया, तो अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अरब में रसूल बनाकर भेजा, जबकि तमाम यहूदी ये सोचते थे कि वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल से होंगे, क्योंकि तमाम यहूदी इनके बेटे याकूब अलैहिस्सलाम और इनके बेटे यहूदा की नस्ल से हैं।
جبکہ تمام عرب اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے ہیں، جنہیں اللہ کے حکم پر ابراہیم علیہ السلام نے ان کی والدہ حضرت ہاجرہ کے ساتھ مکہ کے مقام پر چھوڑ دیا تھا، جہاں پر بعد میں زمزم کے کنویں کی وجہ سے مکہ شہر آباد ہونا شروع ہوا۔ جب عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پر اٹھائے جانے کے تقریباً 600 سال کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب عرب میں تشریف لائے اور اعلان نبوت کیا، تو ظاہر ہے کہ یہودی لوگوں نے یہ کہہ کر آپ کو ماننے سے انکار کر دیا کہ یہ ہماری قوم یعنی اسحاق علیہ السلام کی نسل سے نہیں، اور دوسرا اصل شریعت تو شریعت موسیٰ ہے جو کہ صرف اور صرف ان کے پاس ہے، جبکہ اس کی دیکھا دیکھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نعوذ باللہ اس قرآن کو اللہ کا پیغام کہہ کر خود سے بنایا ہے۔ مگر حق کو پہچاننے والے مواحد اللہ ہر دور کے اندر ضرور پیدا کرتا ہے، جنہوں نے اس ٹائم کے اندر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش اور آمد کی پیشن گوئیوں کو پہچان کر آپ کا اقرار کیا کہ آپ ہی اللہ کے آخری رسول اور پیغمبر ہیں، جن کا ذکر نام کے ساتھ تورات کے اندر موجود ہے، جس کا ذکر اور ان کا انتظار وہ صدیوں سے کر رہے تھے۔ تناخ ایسی آیتوں کو کہتے ہیں جن پر یہودی اور کرسچن متفق ہیں کہ بالکل یہی الفاظ تورات کے اندر بھی موجود ہیں اور انجیل میں بھی، اور یہ دونوں اللہ کے ہی الفاظ ہیں، جبکہ کرسچن انہیں اولڈ ٹیسٹمنٹ یا نیو ٹیسٹمنٹ بائبل کہتے ہیں۔ کتاب مقدس میں سانگ آف سلمون میں چیپٹر 5 کی 16ویں آیت کے اندر یہ لکھا ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے، وہ میرا دوست ہے، وہ میرا پیارا ہے، وہ سب کا محمد ہے، اے یروشلم کی بیٹیوں۔ اور اسی آیت کا ورد آج بھی یہودی دیوار گریاں کے پاس کرتے نظر آتے ہیں، جو کہ ایک ہی وقت کے اندر نہ صرف یہودی بلکہ کرسچینٹی میں بھی نام کے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر واضح طور پر بیان کر رہی ہے، اور یہ مبارک نام تاریخ میں اس سے پہلے کسی شخصیت کا نہیں گزرا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی واضح نشانی موجود ہونے کے باوجود یہودی ربی یا کرسچن پادری اپنے لوگوں کو اس آیت کا کیا جواب دیتے ہیں؟ دراصل یہ لوگ خود سے اس کا مطلب لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں اور انہیں دھوکہ دیتے ہیں، اور انہیں بتاتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے سب سے پیار کرنے والا۔ اگر ظاہری طور پر دیکھیں تو یہ بات کافی لاجیکل بھی لگتی ہے، کیونکہ اس پوری آیات کے اندر ایک ہی بات کا مین مقصد نظر آ رہا ہے کہ وہ میرا دوست ہے، وہ میرا پیار ہے۔ مگر سچ یہ ہے کہ ہمیشہ عبرانی زبان کے اندر کسی بھی اہم اور ادبی شخصیت کے نام کے ساتھ ہمیشہ ام کے الفاظ لگائے جاتے ہیں، اور جب ہم ان آیات کو پڑھیں تو عبرانی زبان کے اندر یہودی خود محمد لفظ کو محمد ام کے نام سے پڑھتے ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے یہ خدا کے لیے الو کا لفظ استعمال کرتے ہیں، مگر عبرانی زبان کے اندر ادب کی وجہ سے اسے الو ہم پڑھتے ہیں۔ لہٰذا ثابت ہوا کہ یہاں پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لفظ پیار یا شفقت کے معنوں میں نہیں، بلکہ باقاعدہ ایک نہایت ادب والی اور محترم شخصیت کی بات کر رہا ہے، جو کہ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک ہے۔ یہودی علماء جانتے تھے کہ بہت جلد ایک آخری نبی دنیا کے اندر آنے والا ہے، اور ان کی ولادت کی نشانیوں کو دیکھ کر، مثال کے طور پر آسمان میں ایک بہت بڑے روشن ستارے کو دیکھ کر وہ سمجھ گئے تھے کہ آپ کی ولادت ہو چکی ہے، مگر وہ سوچتے تھے کہ وہ نبی ہماری نسل سے ہوگا، یعنی اسحاق علیہ السلام اور پھر ان کی یہودی قوم سے۔ پھر بھی اللہ نے اس قوم کے ایسے لوگوں کو ہدایت دی جو کہ حق کو پہچان گئے، اپنی انا، خاندان اور رتبے وغیرہ سب کو قربان کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آئے۔ مگر جو باقی بچ گئے انہیں اللہ نے ہدایت نہیں دی، کیونکہ نہ تو انہوں نے کوشش کی اور نہ ہی اللہ نے ان کی بدعمالیوں کی سزا ابھی تک ان پر مکمل کی ہے۔ ان لوگوں نے جو انبیاء کرام کو قتل کیا، ویسے ہی عیسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی جھٹلایا، جس کے عذاب کا مزہ ابھی ان کو چکھنا ہے، اور ان کی یہی سزا انہیں کھینچ کر دجال کے پیچھے کھڑا کر دے گی، جسے وہ اصل مسیح سمجھ کر اس کی فوج کا حصہ ہوں گے، اور اس کے بعد حق و باطل کی آخری جنگ ہوگی، اور اللہ کا قانون ہے کہ فتح ہمیشہ حق کی ہوتی ہے، اور یہ اس دن بھی ہوگی۔ اس مقدس چٹان سے ایک راہ نجات پیدا ہوگی۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں پیغمبر آخر الزماں تمام انبیاء کو اپنی ابتدا میں نماز پڑھائیں گے اور معراج پر تشریف لے جائیں گے۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں آخری زمانے میں ان کی نسل سے ایک منجی آخری جنگ کرنے کے بعد ابلیس کی گردن اڑائیں گے، اور پھر تمام ملائکہ زمین پر نور افشانی کریں گے۔